गड़े मुर्दे उखाड़ने के माहिर हैं, समझे। लेकिन जो बात रिजवान भाई ने कही बिल्कुल दुरुस्त है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व नबिय्यिना व शफीअना व मौलाना मुहम्मद व अला आले मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। मोहतरम कामरान टसूरी साहब, सदर महफिल, उस्तादुल असातिज़ा मोहतरम डॉक्टर पीरज़ादा कासिम सिद्दीकी साहब, आज की महफिल के दूल्हा मोहतरम फसीहुद्दीन सोहरवर्दी साहब, रिजवान सिद्दीकी साहब, और इस शहर की शनाख्त कहता हूँ मैं हाजी हनीफ तैयब साहब को, एजाजुद्दीन सोहरवर्दी साहब। बहुत मुश्किल होता है गुफ्तगू करना ऐसे मौज़ूआत पर और ऐसी महफिलों में कि जिनसे बहुत क़ुरबत हो, एक ताल्लुक़ हो, फिर मौजू ऐसा, फिर ये खानवादा। रियाजुद्दीन सोहरवर्दी साहब, उनके बेटे फसीहुद्दीन सोहरवर्दी और एजाजुद्दीन सोहरवर्दी, एजाजुद्दीन सोहरवर्दी के बेटे नजमुद्दीन सोहरवर्दी। इनका और हमारा नस्ल दर नस्ल का साथ है। तो अब ऐसे खानवादे के ताल्लुक़ से कोई एग्जेजरेशन होती है, मुबालगा हो जाता है, तो उससे भी गुरेज करते हुए चलना बड़ा, यानी ये एक ऐसा है जैसे तलवार की धार पे चलना। मोहतरम ख़वातीन और हज़रात, ये फसाहत का सफ़र, ये किताब, ये क्या है? ये सफ़रनामा है। बहुत सारे सफ़र किए फसीहुद्दीन सोहरवर्दी साहब ने, नात ख़्वानी के हवाले से, सीरत के हवाले से। तो ये एक आम सफ़रनामा नहीं है ये कि यहाँ से न्यूयॉर्क चले गए या इटली चले गए, कहीं चले गए, अपनी गुफ्तगू लिख दी, कलम बंद कर दी। जब सीरत के हवाले से गुफ्तगू होती है, जब नात ख़्वानी की महफ़िलों के हवाले से गुफ्तगू होती है, जो कई सफ़रनामे इस किताब में शामिल हैं, तो फिर वो कलम से तहरीर नहीं होती, वो दिल से तहरीर होती है और दिल को कागज़ पर उतारना पड़ता है। क्योंकि जब गुफ्तगू हो रही है लौला कलमा खलक़तुल अफ़लाक, वजह वजूद कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, महबूब का जिक्र हो रहा है। किसके महबूब का? अल्लाह के महबूब का। हम अपने महबूब का जिक्र किसी कम ज़र्फ आदमी से बर्दाश्त नहीं कर सकते कि वह हमारे महबूब का जिक्र करे। अल्लाह ताला ने फसीहुद्दीन सोहरवर्दी को मुंतखब किया कि तुम मेरे महबूब का जिक्र करो। एक सफ़र मेरा और फसी भाई का साथ रहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, इससे पहले कि मैं उस सफ़र के हवाले से बात करूं, किसी इंसान को पहचान ना हो तो उसके साथ खाना खाओ, वह इंसान मालूम हो जाएगा कि वो इंसान, खाने का स्टाइल देख लिया जाए, ख़ानदानी पस मंज़र, तरबियत सब वाज़ेह हो जाती है कि इस आदमी का मेयार क्या है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसके साथ लेन देन का मामला करो। लेन देन का मामला, उससे आदमी निकल आता है कि वो कितना ईमानदार है, वगैरह वगैरह। तीसरा मामला, अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसके साथ सफ़र करो। और जब हम सफ़र करते हैं तो एक दिन, 2 दिन, 3 दिन हम अपने ऊपर कोई एक तसन्नो और बनावट की चादर तो ओढ़ सकते हैं। चौथे दिन हम और आप जैसे हैं वैसे निकल आएंगे। होता ये है रिजवान भाई, जिसका जिक्र आप बहुत करते हैं,
ہم کبھی کبھار ہم باہر جاتے ہیں اور ہوتا یہ ہے کہ پورے جیسے امریکہ ہے، کینیڈا ہے، وغیرہ وغیرہ، انگلینڈ ہے، انگلینڈ کا سفر ہمارا ساتھ تھا، اس میں ہمارے جو میزبان ہوتے ہیں وہ ایک ترتیب بناتے ہیں پروگرامز کی، یعنی وہ ترتیب اس طرح کی ہوتی ہے کہ پورا ملک آپ ساتھ رہیں گے ہمارے اور پروگرام کریں گے، پروگرام کر کے رات کو ہم واپس آ جائیں گے، صبح ہم اگلے شہر جائیں گے، اگلے شہر پروگرام کریں گے، رات کو آرام کریں گے، صبح اٹھیں گے، واپس تیسرے شہر چلے جائیں گے۔ تو ہم نے یہ لندن سے شروع کیا، اور وہ لندن، اور پھر لندن کے بعد سلاؤ، سلاؤ کے بعد لوٹن اور برمنگھم اور کارڈیف، اور جانے کہاں کہاں، میں اور فصیح بھائی ہم ساتھ رہے، طویل دورہ تھا ہمارا۔ فصیح بھائی نعت سناتے اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اور فصیح بھائی آپ کی جو نعتیہ نشست تھی اس کا اختتام ہوتا تھا میں تو پنج تن کا غلام، یاد ہے نا آپ کو؟ تو یہ اب بھی ایسا ہی ہے نا۔ تو ہوتا یہ تھا کہ پھر سیرت پر، قرآن پر گفتگو وہ اس خادم کی ہوتی تھی، اور یہ پروگرام ہم 2 افراد تھے بس، تیسرا نہیں تھا، اور یہ سلسلہ چلتا رہا پورے انگلینڈ میں۔ ہم روزانہ ساتھ رہے، پھر ناشتہ بھی ہمارا ساتھ ہوتا تھا، اس ہوٹل کی لابی میں بیٹھتے تھے۔ فصیح الدین سہروردی کو مجھے قریب سے جاننے کا موقع ملا۔ فصیح بھائی، ہم میڈیا کے لوگ ہیں، ہم ایک اپنی فیلڈ میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں کہ آڈیو اور ویڈیو سنک ہو رہی ہے، کہ آڈیو اور ویڈیو سنک ہو رہی ہے، یعنی اب اس کو ہم جوڑتے ہیں ذرا ایک تھوڑا سا اس کو پڑھا لکھا پن، وہ تو پروفیشنل ہے کہ آڈیو ویڈیو کا سنک ہونا یہ نہیں کہ ہمارے ہونٹ ہل رہے ہوں، آواز ذرا 2 سیکنڈ کے بعد آ رہی ہو، سنک ہونا چاہیے۔ اب اس کا کینوس بڑا کرتے ہیں، آدمی کے قول اور فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے، جیسا وہ بیان کر رہا ہے، جیسے وہ سیرت جو نعت پڑھ رہے ہیں سیرت بیان کر رہے ہیں۔ ابھی گفتگو ہوئی، اللہ اکبر، اور اعجاز الدین سہروردی صاحب ذکر کرتے ہوئے آپ دیدہ ہوئے، یہ ذکر کس کا ہو رہا ہے؟ یہ ذکر کس کا ہو رہا ہے؟ النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم۔ نبی کا مقام کیا ہے؟ نبی کا مقام تمہاری جانوں کے اوپر ہے۔ اللہ قرآن میں کیا فرما رہا ہے کہ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جو رسول تمہیں دیں لے لو، جس سے روک دیں رک جاؤ۔ دین دار نبوت سے شروع ہو کر دار نبوت پر ختم ہو جاتا ہے۔ فصیح الدین سہروردی صاحب جب نعت پڑھنا شروع کرتے ہیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ مدینہ منورہ کو اپنے ذہن میں بٹھا کر نعتیہ محفل کا آغاز کرتے ہیں، اپنا ایک تعلق، اپنی ایک نسبت جوڑتے ہیں مدینہ منورہ سے کہ پر شکستہ جانب طیبہ سفر کیسے کرے، یہ کبوتر گنبد خضرا میں گھر کیسے کرے۔ میں بڑا خوش نصیب خود کو محسوس کرتا ہوں، رضوان صدیقی صاحب کی خواہش میرے لیے حکم کا درجہ رکھتی ہے۔ رضوان بھائی نے مجھ سے کہا کہ اس تقریب میں آنا ہے، میں نے کہا میں بسر و چشم آؤں گا، یہ محفل یہ اللہ کے ذکر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کی محفل ہے۔ اللہ کیا فرماتا ہے کہ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا۔ اللہ فرما رہا ہے، تو جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے اللہ فرما رہا ہے کہ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ
हुब्बल लिल्लाह, जो अहले ईमान होते हैं वो अल्लाह से टूट के मोहब्बत करते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ साथ मोहम्मदुर रसूलुल्लाह भी। वो मोहब्बत एजाजुद्दीन सोहरावर्दी साहब, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारी मोहब्बत, हमारी जान कुर्बान, हमारी जान कुर्बान आपकी मोहब्बत में ये कुछ भी नहीं है, हमारी जान की अहमियत नहीं। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और उनसे मोहब्बत अगर हमें अल्लाह की मोहब्बत तक नहीं ले जाती तो ये मोहब्बत इनकम्प्लीट है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह, बात मेरी है, ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, अगर तुम ये चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे तो तुम क्या करो, फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह, आप इनसे फरमा दीजिए कि मेरी इत्तेबा करें। जवाबन क्या होगा, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमें महबूब खुदा बना देती है, हमें महबूब खुदा बना देती है। फसीउद्दीन सोहरावर्दी साहब, आपसे अल्लाह काम ले रहा है, आप अल्लाह के मुंतखब बंदे हैं। वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, अल्लाह इंतखाब करता है, अल्लाह बंदगान खुदा में से इंतखाब करता है उन लोगों का कि जो उसके नाम लेवा होते हैं और उसके महबूब के जिक्र को बुलंद करते हैं। अल्लाह ताला आप पर अपनी रहमतों की बारिश को जारी रखे, आमीन या रब्बल आलमीन। आप सबका बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम जनाब अनीक अहमद साहब। ख़वातीन व हज़रात, मैं आप सबको गवाह बनाकर गवर्नर साहब की खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये थोड़ा सा हमें वक्त थोड़ा सा दे दें, इसलिए कि गवर्नर हाउस में इस वक्त 10,000 लोग जमा हैं। एक बहुत बड़े इज्तिमा का एहतमाम है वहाँ और गवर्नर साहब को जाना है। हमारी ख्वाहिश ये है कि गवर्नर साहब के जाने से पहले वो जो कुछ कार्रवाइयाँ हैं, तकरीर डॉक्टर साहब की है, फसी भाई से ये महफ़िल ख़त्म नहीं होगी, ख्याल रहे। फसीउद्दीन साहब से एक नात सुनेंगे इस वक्त हम, गवर्नर साहब के जाने के बाद इंशाअल्लाह इनसे ज़्यादा नातें सुनेंगे। अगर गवर्नर साहब इजाज़त दें तो हमारे ये शेड्यूल है 10-15 मिनट आपका साथ